बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि एक बार फिर पाकिस्तान जो है उसके हवाले से कुछ अहम तरीन जो मार्का है वो अंजाम देने के हवाले से खबर आ रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने कमाल कर दिया है। सऊदी अरब जो है वो बाकायदा तौर पर सी पैक में शामिल हो गया, बहुत बड़े लेवल पर इन्वेस्टमेंट का ऐलान भी कर दिया है। भारत जो है उस पर सबूत मर्ग तारी हो गया और जो भारतीय वजीर दिफा है राजनाथ सिंह, उसने दिया पाकिस्तान को एक धमकी और पाकिस्तान की जानिब से दिया गया है करारा जवाब। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है कि पाकिस्तान जो है वो विद इन नो टाइम ऐसे ऐसे मार्के अंजाम दे रहा है कि दुश्मन पे इस वक्त हैबत तारी। मैंने आपको बताया था नाज़रीन कि पाकिस्तान मशरक़ वुस्ता के अंदर दाखिल होगा तो मशरक़ वुस्ता से जो अहम तरीन मशरक़ वुस्ता के ममालिक हैं उनको चाइनीज़ ब्लॉक के साथ जोड़ देगा। और इसमें आपने देखा कि कतर ने एक अहम तरीन मुआहदा जो है वो चाइना के साथ किया, जो J-10C जंगी तैयारे हैं उनके हवाले से, और इसके अलावा कुछ एयर डिफेंस सिस्टम्स जो हैं वो खरीदने के हवाले से और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम जो हैं वो खरीदने के लिए भी पाकिस्तान ने इनका मुआहदा करवाया। और इसी तरह से नाज़रीन अब सऊदी अरब जो है वो जो पहले पीछे पीछे था, अब खबर ये आ रही है कि ये इसी साल के आखिर में या दिसंबर या फिर नवंबर के अंदर जो सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान है वो पाकिस्तान का दौरा करने जा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चले कि मोहम्मद बिन सलमान के दौरे पाकिस्तान की तैयारियां जो हैं वो बड़ी ज़बरदस्त की जा रही हैं कि किस तरह से उनको वेलकम करना है, कौन से जंगी तैयारों ने उनको सलामी देनी है, ये तमाम तर जो है वो इस वक्त तैयारियां की जा रही हैं। क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर तकरीबन जो है वो बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट के हवाले से आ रहे हैं। और आपको बताया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो दिफाई मुआहदा है उसके बाद ये ख़ास तौर पे बड़ा गैर मामूली हो जाता है उनका दौरा, क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान की प्रॉब्लम्स क्या हैं। पाकिस्तान का मसला मईशत है और मईशत को तक़वियत देने के लिए पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन तकरीबन जो सऊदी अरब की जानिब से 10 अरब डॉलर की मालियत से जो ऑयल रिफाइनरी है उसके तैयारी का हुक्म भी दे दिया गया है। गवादर के अंदर ये नाज़रीन ऑलरेडी ज़मीन अलॉट की गई थी, लेकिन उसके बाद आपको पता है कि अमरीकी दबाव में ये चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल पेंडिंग हुई, लेकिन अब दोबारा से वो स्टार्ट होने जा रही हैं। और नाज़रीन, अमेरिका जो है वो भी एक बहुत बड़े लेवल पर पाकिस्तान में रिकोडेक जो है उसके अंदर करने जा रहा है, इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है। और 2028 में बताया जा रहा है कि इसमें गोल्ड और कॉपर की जो प्रोडक्शन है ये रिकोडेक से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये नाज़रीन पाकिस्तान को मिलने वाली वो गैर मामूली कामयाबियां हैं। और अब जो है वो पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे सी पैक मंसूबे का हिस्सा चाइना के साथ जो है वो सऊदी अरब को बना दिया है। तो नाज़रीन, चाइना की जानिब से इसीलिए पाकिस्तान के हवाले से कहा गया है कि पाकिस्तान के पीछे हम खड़े हैं। पाकिस्तान का ये मुआहदा बड़ा ज़बरदस्त है क्योंकि नाज़रीन मिडल ईस्ट के अंदर चाइना का जो बढ़ता हुआ असर रसूख है अब वो अमेरिका के लिए चैलेंज तो है ही, लेकिन पाकिस्तान एक यूं कह लीजिए कि वहाँ पे चाइना ही बैठा हुआ है और चाइना जो है भरपूर सपोर्ट पाकिस्तान की जारी रखेगा। तो नाज़रीन, ये वो गैर मामूली चीज़ें हैं जो कि खित्ते के अंदर ताकत का तवाज़ुन बदल रही हैं। इस वक्त भारत जो है उसके होश उड़ चुके हैं क्योंकि पहले ही जो पाकिस्तान और सऊदी अरब का मुआहदा उसके तहत ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के काबिल रहा ही नहीं। और रही बात ये कि इनके पास इतनी ताकत या ज़रूरत है कि वो पाकिस्तान के ऊपर अटैक करें। तो जिस तरह से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इनको भिगो के मार रहा और बता रहे कि 7 जंगी तैयारे इनके घेरें और भारत जो है वो हकायक सच नहीं दुनिया को बता रहा, तो ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन इस वक्त उनके लिए बड़ा सवालिया निशान बनी हुई हैं। अब नाज़रीन हुआ यह है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान को एक और गिदड़ भभकी लगाई गई। नाज़रीन, ये जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से पहले बात करें कि ये भारत ने गिदड़ भभकी पाकिस्तान को लगाई क्यों। सऊदी अरब नाज़रीन सी पैक मंसूबे के अंदर 15 अरब डॉलर जो है वो खर्च करने जा रहे हैं।
ایک بڑی اماؤنٹ ہے اور سی پیک کا باقاعدہ طور پہ حصہ جو ہے وہ سعودی عرب بن چکا ہے۔ سعودی عرب کو اس منصوبے سے جوڑنے کے لیے پاکستان نے کافی زیادہ کوشش کی، اور اب ناظرین پاکستان پہلے بھی چائنا کے ساتھ تعلقات بڑے اہم اور بڑے قریبی تھے، لیکن ان معاملات کے بعد کہ جب مڈل ایسٹ کے وہ ممالک جو کہ امریکی زیر اثر تھے ان کو چائنا کے قریب لانے میں پاکستان اہم کردار ادا کر رہا ہے، تو اب جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ مزید تعلقات چائنا کے مضبوط ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے لیے بھارت کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کوئی پنگا لے سکے۔ اسی وجہ سے آج جو ہے وہ راجناتھ سنگھ کی جانب سے جب یہ سی پیک منصوبے میں سعودی عرب کے شامل ہونے کے حوالے سے چیزیں آئی ہیں، تو راجناتھ سنگھ کی جانب سے ناظرین آج ایک پھر گدڑ بھبکی لگائی گئی اور کہا گیا جی کہ پاکستان جو ہے وہ سرکریک جو ہے وہاں پر اپنی فوج کی تعداد کو بڑھا رہا ہے، اور اگر پاکستان نے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی، پاکستان نے کوئی اس طرح کا کام کیا کہ جس سے جو ہے وہ ہمیں خطرات محسوس ہوئے، تو پھر پاکستان جو ہے اس کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ پاکستان یاد رکھے گا۔ تو ناظرین پاکستان جو ہے وہ ایک اور ان کو بھی بڑا دھچکا لگ چکا ہے، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے ایک جو ہے وہ کمیٹی تشکیل دی ہے جس میں جو ہے وہ رانا ثناء اللہ شامل ہیں، جس کے اندر قمرالزمان قاہرہ شامل ہیں، جس کے اندر جو ہے وہ سردار یوسف شامل ہے، یعنی جو کشمیر کے اندر اس وقت انہوں نے بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی جانب سے ایک ڈرامہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، تو وہ بھی ان کا ڈرامہ بری طرح سے فلاپ ہو گیا، کیونکہ مقامی آبادی ان کے خلاف ہو چکی ہے، بھارت کے خلاف اس وقت مظاہرے ہو رہے ہیں، یہاں تک کہ ان کے جو پٹھو ہیں جنہوں نے وہاں پہ حالات خراب کرنے کی کوشش کی ہے ان کو بھی اس وقت جو ہے اوقات یاد دلائی جا رہی ہے۔ اور ناظرین یہاں تک کہ وہ چیزیں جو کشمیر کے حوالے سے کسی کو پتہ نہیں تھی کہ آزاد کشمیر میں پاکستان کتنا جو ہے وہ پیسہ لگا رہا ہے، تو ناظرین تقریباً 200 ارب روپیہ جو ہے وہ پاکستانی جو ہے وہ کشمیریوں کے اوپر لگاتے ہیں، جس طرح سے وہاں پہ سبسیڈائزڈ بجلی ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ ایک گھر کے اندر 4 اے سی لگے ہوئے ہیں، اور ہر کمرے کے اندر جو ہے وہ بڑے ہیٹرز لگے ہوئے ہیں جو بجلی کے اوپر چلتے ہیں، 1 روپیہ بھی بل نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر جو بل ہے۔ اسی طرح سے جو آٹے کی قیمتیں ہیں وہ بھی آپ دیکھیں کہ کہاں پہ ہیں، 50 روپے پر کے جی کے حساب سے وہاں پہ آٹا اویلیبل ہے، اور پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ساری چیزیں سبسیڈائزڈ کر رہی ہے، وہاں پہ وہ دے رہی ہے۔ اب رہی بات کہ وہاں سے جو بجلی کے حوالے سے چیزیں کہی جا رہی ہیں کہ بجلی وہاں سے آتی ہے، تو اس کی ان زمینوں کا معاوضہ بھی پاکستان نے دیا جہاں پہ یہ ڈیم بنا ہوا ہے، منگلا ڈیم۔ اور دوسرا ناظرین پاکستان نے کی اب دیکھیں جس طرح پتہ چل رہا ہے کہ یونیورسٹیز جو ہیں اب وہاں پہ بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ بہترین یونیورسٹیاں بنائی گئی ہیں، روڈز جو ہیں وہ پاکستان سے زیادہ اچھی آزاد کشمیر کے اندر بنائی گئی ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں تو لٹریسی ریٹ ان کا کمپیریٹیولی پاکستان اور مقبوضہ کشمیر کے تمام علاقوں سے سب سے اچھا لٹریسی ریٹ ہے وہاں پہ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں جی ہمیں اور کیا چاہیے پاکستان سے، یہ جو فتنے اس وقت بھارت کی جانب سے کھڑے کیے گئے اس کو عوام نے مسترد کر دیا، تو یہ بھی ایک بڑا جھٹکا بھارت کو لگا ہے، اور بھارت اس وقت حواس باختہ ہے، اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں بات کروں تو کروں کیا۔ اب جو ہے انہوں نے پاکستان کو ایک اور دھمکی دے ڈالی ہے کہ سرکریک کی جانب آپ جو ہے وہ اپنی فوج کو بڑھا رہے ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ اگر کوئی کام کیا تو پھر ہم جواب دیں گے۔ تو ناظرین اس وقت دنیا کی جو بڑی پاورز ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں۔ بھارت کے طول و عرض کے اندر اس وقت 57 سے زیادہ آزادی پسند تحریکیں وہ اس وقت سر اٹھا رہی ہیں، اور کچھ تو بڑی مضبوط ہیں۔ آزاد خالستان جو ہے وہ بھی صرف موقع کی منتظر ہے، لداخ والے کہہ رہے ہیں جی اب کی بار چائنیز فوج آتی تو ہم ان کو راستہ دیں گے۔ اس وقت جو ہے وہ 7 سسٹر ریاستیں ہیں وہاں پہ فسادات پھوٹے ہوئے ہیں، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی فوج کے اوپر تباہ کن حملے ہو رہے ہیں۔ تو بھارت کی مودی سرکار اس وقت بری طرح سے بوکھلاہٹ کا شکار ہے کہ پاکستان کے اوپر اٹیک ہم کر نہیں سکتے، الزامات ہم لگائیں گے اور معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے تو چائنا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ سعودی عرب ہے اور ایران ہے، یہ تمام ممالک ہیں، پھر آذربائیجان ہے، قطر ہے، یہ تمام جو بڑے ممالک یہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو بھارت کے لیے اب بالکل بھی کوئی راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ گدڑ بھبکیاں لگائے اور اس کے بعد جو ہے وہ آرام سے بیٹھ جائے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔